बना लेना बेटा। नहीं अभी मैं बनाऊंगा इसके बाद। जी बेटा ले लीजिएगा। माहे शाहबान जो आया है बड़ी शान के साथ, जैसे जुज़दान लिपट आया हो कुरान के साथ। ये सना हाज़िर खिदमत है सना खान के साथ, उनकी खिदमत में जो सुनते हैं बड़े ध्यान के साथ। दिल ये कहता है कि मंजूर इबादत होगी, पंजतन पाक की महफिल में ज़ियारत होगी। पहली शाबान को जिस बीबी की आमद है सुनो, सानी ज़हरा कहा जाता है उस बीबी को। उनकी खिदमत में दुरूदों का खजीना भेजो, मांगनी है जो दुआ बीबी के सदके मांगो। ये तो हो ही नहीं सकता कि ना मकसूद मिले, बीबी ज़ैनब के सबब मर्ज़ी माबूद मिले। 3 शाबान को आए हैं वो आका मौला, जिनकी कुर्बानियाँ कोई भी नहीं भूल सका। है जो इस्लाम पे मौला का दवामी साया, वक्त जब दीन पे कोई भी कहीं भी आया। ये हकीकत है कि ज़ाहरा का नूरैन ने कहा, हर वफादार ने लब्बैक या हुसैन कहा। गाज़ी अब्बास दिलावर की विलादत जो हुई, 4 शाबान मुअज़्ज़म की वो तारीख तो थी। किस तरह होगा रकम दबदबाए शेर जरी, आसमां से ये कड़कती हुई बिजली बोली। कड़कड़ाती हुई ना सिर्फ चमक हूँ लोगों, गाज़ी अब्बास के लहजे की कड़क हूँ लोगों। आमदे इब्ने हसन के लिए मिसरे आए, 7 शाबान को भी बादल रहमत छाए। जिक्र कासिम से छटे जुल्मों सितम के साए, सीरत कासिम जी जहाँ कोई अपनाए।
اس کے افکار سے ظاہر یہ کرشمہ ہوگا، آب الفت کا میرے ملک میں چشمہ ہوگا۔ لاڈلے مولا حسین ابن علی کے اکبر آئے ہیں 11ویں شعبان کو جو نور نظر، صورت و سیرت و افکار میں مثل سرور، سرور کون و مکان یعنی حبیب داور۔ ان کی آمد کا جو ہم جشن منائیں گے ضرور، دل میں جو آ گئے اشعار سنائیں گے ضرور۔ قائم آل محمد میرے مولا مہدی، 15 شعبان کو مولا کی ولادت ہے ہوئی، آخری وقت میں مولا کی جو آمد ہوگی، جس کا جو ظرف ہوا ویسی زیارت ہوگی۔ نام ہم سب کا ہو شامل جو وفاداروں میں، مولا کہہ دیں کہ یہ سب ہیں میرے حبداروں میں۔ مظہر عباس پہ آیا ہے کلام شعباں، قوم جنات بھی سنتی ہے ملائک بھی یہاں، عشق مولا میں گھروں سے ہیں جو آئے انسان، ان سبھی کے لیے دل میں ہے بسا یہ ارماں۔ او مبارک میرے مالک یہاں نا ان کا، مسکراتے ہوئے صلوات سنانا ان کا۔ بر محمد و آل محمد صلوات، اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہ۔